क्विकली मुस्तफा कमाल साहब के साथ पीएसपी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम मुस्तफा कमाल साहब। आपने बहुत ज़्यादा इस पर आवाज़ उठाई, आई होप आप सईद गनी साहब की गुफ्तगू सुन पाए मुस्तफा कमाल साहब? जी मैंने सुनी। तो पहले वही वो कहते हैं भाई ये किस तरह हम पे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इल्ज़ाम है, हम तो सेंट्रल के भी मनाएंगे, वहाँ तो हम है ही नहीं, वहाँ तो एमक्यूएम है। तो अगर ये मंतिक ठीक है तो एमक्यूएम तो के दोनों जो नए चेयरमैन हैं एमक्यूएम के वो एमक्यूएम के बन जाएंगे सेंट्रल में। तो ये किस तरह का इल्ज़ाम है कि हम सियासत के लिए कर रहे हैं? देखिए उनकी आखिरी बात जो थी वही बड़ी ठीक बात है कि जो अपनी सियासी मकासद को हासिल करने के लिए लोगों में जो है वो दरार नहीं डालनी चाहिए, लोगों को तकसीम नहीं करना चाहिए। जो अब उन्होंने सूबों के हवाले से तावील दिए, बिल्कुल एग्जैक्टली वही बात फिट हो रही है यहाँ पर। उन्होंने वो जो कह रहे हैं वो काम उन्होंने कर दिया है और वही काम कर रहे हैं कि अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए लोगों में दरार डाल रहे हैं। कराची मेट्रोपॉलिटन, दुनिया का कोई भी मेट्रोपॉलिटन शहर, उसकी सेंटिटी एक इंक्लूसिवनेस में होती है। और एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए चूंकि सेंट्रलाइज तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन नहीं चला रहे, जो कि ये बात कर रहे हैं कि इन्होंने इस वजह से किया है कि वहाँ के लोगों को प्रॉब्लम होती थी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में जाने में। हाँ। उसी के लिए 18 टाउन्स थे और उन टीएमएस की तादाद 18 थी। इससे ज़्यादा आसानियाँ थी उन लोगों को। जो टाउन म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन का जो डिपार्टमेंट होता था, वहाँ पर एक टीएमओ होता था, वहाँ पर एक टाउन नाजिम होता था, और ये डिस्ट्रिक्ट की एडमिनिस्ट्रेशन उस नीचे जिस एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, वो सारे मसले मसाइल लोगों के छोटे से इलाके में एक टाउन में हल होते थे। लियारी वालों को लियारी से बाहर नहीं जाना पड़ता था, बिन कासिम वालों को उससे बाहर नहीं जाना पड़ता था, लियाकताबाद वालों को उससे बाहर नहीं जाना पड़ता था, न्यू कराची वालों को उससे बाहर नहीं जाना पड़ता था। वहीं पर रहकर वो मसाइल अभी तो आज तो इवन कि ये डिस्ट्रिक्ट बनाने के बाद भी अभी भी 1.5 घंटे का सफर करके जाना पड़ेगा। तो उनकी ये बात, अगर ये जस्टिफिकेशन है, वो जस्टिफिकेशन सूट नहीं करती। ये काम तो पहले हुआ था, उन्होंने उसके मुखालिफ उसके अपोजिट काम किया है। यानी कि जब उन्होंने डिस्ट्रिक्ट टाउन्स को खत्म किया है उन्होंने 2013 में और 6 डिस्ट्रिक्ट्स बनाए, तो जिस डिसेंट्रलाइजेशन की आज ये हवाला दे रहे हैं, तावील पेश कर रहे हैं, वो डिसेंट्रलाइज तो हुआ था पहले। उस डिसेंट्रलाइजेशन को उन्होंने सेंट्रलाइजेशन, ठीक है। इसीलिए मैंने कहा कि अभी हम अगर ये एक अलग पूरी बहस है कि टाउन का सिस्टम था, वो तो कहेंगे भाई हमारे पास इख्तियार था, हमने अपने इस निज़ाम को बेहतर समझा, हमने ये लागू कर दिया। लेकिन अब अगर ये वाली इसका जवाब दीजिए ना कि वो कहते हैं हम आगे सेंट्रल के भी हम करेंगे, इसको भी मजीद जो है वो दो चैनल लाएंगे। सेंटर को एक दिखा के ये मजीद जो है वो 9, 12, 10 इस तरह के डिस्ट्रिक्ट बनाना चाहते हैं। मैं जो इसको समझता हूँ, पीपल्स पार्टी का ये पुराना ख्वाब है कि वो उनका जो सिंध कार्ड है, वो सिंध कार्ड कराची के बगैर पूरा नहीं हो पा रहा, और कराची जो है वो खिदमत करके जीत नहीं पा रहे, इसलिए कि उनका तासुब भी ख़त्म नहीं हो पा रहा। वो कोटा सिस्टम नहीं ख़त्म कर रहे, वो जाली डोमिसाइल पर लोगों को जो है वो रोज़गारें दे रहे हैं, वो लोकल्स को यहाँ पर पूछ नहीं रहे। उन्होंने एक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट की एक पख लगा दी है, जबकि डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपलिटी के पास जो है सारा सॉलिड वेस्ट का निज़ाम मौजूद है। सिर्फ अपने 2 डिस्ट्रिक्ट्स को सॉलिड वेस्ट के निज़ाम को, कचरे के निज़ाम को संभालने के लिए उन्होंने एक सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड बनाकर अपने वज़ीर आला के अंडर में दे दिया है। पानी और सीवरेज के डिपार्टमेंट के इंचार्ज जो है वो कराची में वो वज़ीर आला साहब बने हुए। मास्टर प्लान खत्म कर दिया। कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी उनके पास है। केडीए कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, जो कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के पास। तो ये जब उन्होंने कर दिया है सारा, इस तरीके से वो कराची पे अगर वो तो दिल नहीं जीत सके, तो आज चूंकि कराची चाहिए हर किसी को, हर पार्टी को चाहिए, और पीपल्स पार्टी को चूंकि पास उनके पास प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, उनके पास पावर है, तो वो इस तरह से बाइफरकेट करके कराची को एथनिक लाइंस पर डिवाइड करके वो कराची को टेक ओवर करना चाहते। वो सही कह रहे हैं, वो डिस्ट्रिक्ट सेंटर में अगर एक बनाएंगे तो 2 डिस्ट्रिक्ट गढ़ा में और बना देंगे, वो बिन कासिम में और बना देंगे, वो मलीर में 2 डिस्ट्रिक्ट और बना देंगे। तो ओवरऑल जो ये होगा कि भाई अगर एक एथनिक ग्रुप के इलाके में अगर एक डिस्ट्रिक्ट बन भी गया तो 4 डिस्ट्रिक्ट जो है खाली जमीनों पे बना रहे होंगे। और वहां पे अभी आपको मैं मिसाल दे दूं ना, एक 2018 के इलेक्शन में, जब 2017 के सेंसस के बाद मर्दमशुमारी के बाद ये डिसाइड हुआ कि कराची की में एक एमएनए की सीट बढ़ेगी, एक। सही है, ये डिसाइड हुआ, 20 से 21 हो गई। 20 सीटें थी 2013 20 सीटी से 20 से 21 हो गई। तो अब ये खुद फरमा रहे हैं कि कराची की सबसे बड़ी वाली आबादी जो थी वो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में थी ज़्यादा। तो आंख बंद करके ये सीटें जो है, ये 1 सीट का इजाफा उस डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हो जाना चाहिए था। क्या किया पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने, और हमारे जो नाम नियाद मौजरों के जो ठेकेदार बने पड़ते हैं उन्होंने कभी आज तक इस पर बात ही नहीं की। मुझे हैरत होती है, उन्होंने क्या किया पीपल्स पार्टी की प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने कि बजाय डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में उस सीट का इजाफा करने के, वो जो कि खाली जमीनें पड़ी हुई हैं डिस्ट्रिक्ट वेस्ट में जहां पर आबादी कम है, उन्होंने वहां एक नई सीट का इजाफा कर दिया।
اور اس پہ بھی انہوں نے اس پہ بس نہیں کیا، انہوں نے اس پہ بھی انہوں نے اینڈ نہیں کیا. انہوں نے کیا کیا کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کی ایگزسٹنگ 5 سیٹوں میں سے ایک اور کاٹ کے اس کو بھی ڈسٹرکٹ ویسٹ میں شامل کر دیا. غضب خدا کا کہ جو ڈسٹرکٹ سینٹرل پہلے 5 سیٹوں پہ تھا اس کو 6 ہو جانا چاہیے تھا، نہ کہ صرف وہ 5 سے 6 نہیں ہوا بلکہ اپنی بھی وہ ابھی بھی اپنے بھی ایک ایم این اے ان کا چلا گیا، وہ 4 ہو گئے. پھر PS99 آپ ابھی گوگل کریں، اس ویب سائٹ پہ جائیں اس پہ الیکشن کمیشن کے، ڈسٹرکٹ سینٹرل میں ایک ایم پی اے کی ایوریج سیٹوں کے ووٹوں کی تعداد انہوں نے رکھی ہے 2,80,000 پہ ایک ایم پی اے بن رہا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں. 8 ایم پی اے ڈسٹرکٹ سینٹرل میں، ایوریج 2,70,000 سے 80,000 میں ایک ایم پی اے بن رہا ہے. اسی کراچی میں PS99 ہے ڈسٹرکٹ ایسٹ کا ایک علاقہ جہاں سے آپ کے یہ پی ٹی آئی، اس پہ ٹوٹل ووٹوں کی تعداد 56,300 ہے. کین یو امیجن کہ ایک ہی شہر میں ایک ایم پی اے کے ووٹوں کی تعداد ہے 2.5 لاکھ اور ایک ہی اسی شہر میں ایک ایم پی اے کے ووٹوں کی تعداد ہے 56,000 ٹوٹل. امبیلنس ہے بہت شدید. لیکن مصطفیٰ صاحب آپ نے بھی جب سے بات کی تو بڑا آپ نے، جس طرح میں نے سعید غنی صاحب کو کہا کہ صوبہ سندھ کے معاملے پہ ان کا حق ہے کہ وہ تنقید کریں کہ بھئی نیا صوبہ نہیں بننا چاہیے، لیکن وہ اس کو ایکسٹریم سطح پہ لے آتے ہیں، ایتھنک معاملہ گردانتے ہیں، اس کو غداری کہتے ہیں وہ. تو آپ نے بھی آج اس عمل پہ تنقید کرتے ہوئے آپ نے کہا مودی جو کشمیر میں کر رہا ہے اور یہ اس کو بھی آپ نے بہت بڑھا نہیں دیا گیا زیب داستان کے لیے. نریندر مودی کشمیر مطلب دیکھیے میں اس کو ایکسپلین کرتا ہوں. میں کوئی جذبات میں نہیں یہ والی بات میں نے کی، میں نے بالکل سوچ سمجھ کے. دیکھیے ایک لمحے کے لیے بھئی کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، کشمیر میں بھی تو یہی تو ہو رہا ہے سارا، ایتھنک نسلی بنیادوں پر ہی سارے فیصلے ہو رہے ہیں نا. سوچ جو ہے وہ ہے، بیسک سوچ وہ ہے، اس سوچ کے تحت ہی آپ یہ سارے کام کر رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ وسیم بادامی صاحب، ہم نے شہر میں آگ اور خون کی ہولیاں ہوتے ہوئے دیکھا ہے. ہم نے 35 سال. اگر کوئی پوچھے کہ جو آپ بات کر رہے ہیں آگ اور خون کی ہولی، اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟ اگر کوئی کہے یار ایک ایڈمنسٹریٹو ڈیسیشن کیا ہے، 6 اضلاع کو 7 اضلاع بنا دی ہیں، اس کا آگ اور خون کی ہولی سے کیا تعلق ہے؟ اس کا یہ تعلق ہے کہ آپ کے ہاں ایتھنک فالٹ لائنز ہیں، آپ کے ہاں سیکٹیرین فالٹ لائنز ہیں اور آپ کے ہاں پولیٹیکل فالٹ لائنز ہیں. اس شہر میں اب تو ہمیں پروف کے ساتھ اس بات کا پتہ ہے نا کہ را کی پینیٹریشن رہی ہے. انور صاحب کے بیان کے بعد کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے پیسے لے کر را سے الطاف حسین صاحب کو پیسے پہنچے، یہ مصطفیٰ کمال کی بات نہیں ہے. تو را کراچی میں اگر اس نے پینیٹریشن کر رکھی تھی تو اس نے اپنی فوج تو نہیں اتاری تھی، وہ انہی فالٹ لائنز کے درمیان میں پینیٹریٹ کر کے، انہی ڈیوائیڈ کو وائڈنٹ کر کے سندھی، مہاجر، پختون، بلوچ کے درمیان یہاں پر کلنگز ہوئی ہیں. لاکھوں کی تعداد میں لوگ مرے ہیں. یہاں اس شہر میں جتنی ضرورت ہے انکلوسیو پولیٹکس کی جوڑنے کی، وہ کسی اور جگہ پہ نہیں ہے. آج آپ اگر اپنی ایڈمنسٹریشن سے زبان کی بنیادوں پر آپ ڈسٹرکٹس بنا دیں گے اور ایک کا دوسرے سے تعلق نہیں ہوگا تو یہاں پر باہر کی قوتیں انفلٹریٹ کریں گی، یہاں پر اس کو وائڈنٹ کریں گی اور اس میں پھر جو ہے وہ جب لوگوں کی محرومیوں کا فائدہ اٹھا کر اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. ایک انسان، اس کو پینے کا پانی اس کے گھر پہ نہیں آ رہا، سیوریج کا نظام گھر سے باہر نہیں جا رہا، کچرا اس کے باہر پڑا ہوا ہے، جاب لینے جاتا ہے کسی نے جعلی ڈومیسائل پہ اس کے اوپر قبضہ کر رکھا ہے، ٹرانسپورٹ اس کے پاس نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں ڈیوائیڈز پہلے ہی ہیں، ولنریبلٹی ہے، اس کو مزید شارپ ہو جائے گا، جو مخالف قوت ان کو اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی مزید اور زیادہ. فائنل ایک بار سے بتا دیں، آپ نے کل مظاہرے کا اعلان کیا، میں نے بھی دیکھا فاروق ستار صاحب کہہ رہے تھے اپنے لوگوں کے بھائی کل جائیں پی ایس پی کے مظاہرے میں جائیں، تو آپ بھی کیا دعوت دیتے ہیں کہ فاروق ستار صاحب آئیں بالکل کل آپ کے مظاہرے میں؟ انہوں نے تو کہا ہے اپنے لوگوں کو. نہیں، ہم نے تو پوری کراچی کو دعوت دے رکھا ہے، جس کا جو دل چاہے وہ کرے. ہم نے تو پوری کراچی کو دعوت دے رکھی. میں نے اپنی پریس کانفرنس میں تمام کراچی والوں کو بلایا اور خاص طور پہ میں نے اپنے سندھ کے بھائیوں کو آواز لگائی ہے کہ دیکھیے انہی کی اس بات سے جو کہ سندھ کے خلاف لوگ ہیں، جو کہ سندھ کو ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں، جو کہ سندھ کی اور وہ بھی اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے سندھ کو 2 ٹکڑے کرنے کی بات کرتے ہیں. میں اپنے سندھی بھائیوں کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پیپلز پارٹی یہ کام کر رہی ہے، یہ سندھ کے کو ٹکڑے کرنے کی بنیادوں کو مضبوط کر رہی ہے. بہت شکریہ. کچھ لوگوں کو یہ نعرہ، ان کے کام ان کو سوٹ کرتے ہیں اور وہ یہاں سے آواز لگائیں گے سندھ کو 2 ٹکڑے کرنے کی، اور ان کی آواز کو پھر کچھ لوگ سنیں گے بھی. تو ہمارے سندھی بھائیوں کو، ہمارے سندھ کے بھائیوں کو، جو ہمارے میں تو ان کو انصار کا درجہ دیتا ہوں، ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور پیپلز پارٹی کو سندھ دشمنی کے اس قدم کو روکنا چاہیے. لیٹس سی ابھی آگے بات کہاں آتی. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ایک بریک لیتے ہیں.